रात 10 से 11। मश्क में दहशतगर्दों के हमले में जाँ बहक अफराद की तदफीन आज होगी। हजारा बरादरी का चमन शाहराह पर एहतजाज, टायर जलाकर रोड ब्लॉक कर दी, धरना दिया। एक रोज कबल हमले में 11 कारकुन जाँ बहक और मुतादिद जख्मी हुए थे। दहशतगर्दों ने मजदूरों को अगवा करके करीबी पहाड़ी पर ले जाकर कत्ल किया था। मुशीर दाखिला और एहतसाब शहजाद अकबर कहते हैं उसामा पर अंधाधुंध फायरिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई जरूर होगी। तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी, बहुत जल्द हकायक सामने आ जाएंगे। पुलिस इस्लाहात पर काम हो रहा है, बेहतरी की जानिब जाएंगे। शहरी पर फायर ना करना पुलिस तरबियत का हिस्सा है। पुलिस का निज़ाम दहाइयों से नाकिस है, सिस्टम बेहतर करने में वक्त लगता है। फ्री कैन में सुलह और राजीनामा रियासत की जिम्मेदारी है। नवाज शरीफ का पासपोर्ट की मियाद फरवरी के दूसरे हफ्ते खत्म हो रही है। मुल्क भर में तालीमी इदारे कब खुलेंगे, फैसला वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद की जेर सदारत आज होने वाले बैनुल-सूबाई वज़रा तालीम कॉन्फ्रेंस में होगा। इजलास में 25 जनवरी से प्राइमरी और 4 फरवरी से मिडिल स्कूल्स खोलने की तजवीज़ पर गौर किया जाएगा। दो पाकिस्तानियों में कोरोना की नई किस्म की तस्दीक हो गई। दोनों पाकिस्तानी बरतानिया से वतन वापस आए हैं। NCOC के मुताबिक कोरोना की नई किस्म की मौजूदगी की खबरों के बाद NIH ने तहकीक की, नई किस्म का वायरस पुराने कोरोना के निस्बत ज्यादा तेजी से फैलता है। कोरोना वायरस की नई किस्म पाकिस्तान के अलावा 31 ममालिक तक फैल चुकी है। पाकिस्तान में नई किस्म में वबा के तेजी से फैलने के शवाहिद जाहिर नहीं हुए। कोरोना के मरीजों की तादाद में कमी आने लगी, मजीद 39 मरीज इंतकाल कर गए। तादाद 10,350 हो गई। मजीद 1,895 अफराद में कोरोना की तशखीस। मरीज 4,88,529 हो गए। 4,35,722 मरीज सेहतियाब, 35,663 से जायद जेर इलाज। दुनिया भर में कोरोना से 18,46,000 हलाकतें। मरीजों की तादाद 8,51,00,000 तक जा पहुंची। अमेरिका में 3,59,000, ब्राजील में 1,96,000, भारत में 1,50,000, मैक्सिको में 1,27,000, रूस में 58,600, फ्रांस में 65,000 और सऊदी अरब में 6,246 अमवात। एहतसाब अदालत लाहौर में मनी लॉन्ड्रिंग और असासा जात से मुतालिक रेफरेंस पर समाअत। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को एहतसाब अदालत में पेश कर दिया गया। अदालत शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और दीगर मुल्जिमान के खिलाफ पहले ही फर्द जुर्म आयद कर चुकी है। शहबाज शरीफ के वकील बीमारी के बायस अदालत में पेश ना हो सके। रेफरेंस की समाअत 6 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब कहती हैं नैब न्याजी गठजोड़ का मकसद कुछ और है। आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के खिलाफ लंदन से फर्म को हायर कराया गया। लंदन में सबूत नहीं मिले लेकिन 7 अरब रुपए हर्जाना जरूर हो गया। नैब ने कौमी खजाने का 7 अरब रुपए का नुकसान किया। लाहौर हाईकोर्ट में सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट पर करवाने से मुताल्लिक केस की समाअत कल तक मुलतवी। दरखास्त में वफाकी हुकूमत, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया था। लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त गुजार और वकील में से कोई पेश न हुआ। सुप्रीम कोर्ट में साबिक DG LDA आहद चीमा जमानत केस की समाअत। आहद चीमा 2 साल 9 माह से जेल में है। वकील आजम नजीर तारड़ का अदालत को जवाब, हम इस केस का रिकॉर्ड देखना चाहते हैं, ये भी देखना चाहते हैं कि मुकदमात में मुल्जिमान को हिरासत में रखना जरूरी है। अदालत का जवाब, सुप्रीम कोर्ट ने आहद चीमा जमानत केस की समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी। मैं ये कहना चाहती हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब, अगर आप हुक्म करें तो बहावलपुर का ये ठाठे मारता हुआ समंदर अगर
مریم نواز کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان اگر حکم دیں تو عوام کے سمندر کا رخ اسلام آباد کی طرف موڑ دوں، وزیر اعظم کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی، عوام نے فیصلہ سنا دیا، حکومت کے دن گنے جا چکے، اپوزیشن نے استعفے دے دیے تو حکومت کا کام تمام ہو جائے گا، جعلی وزیر اعظم نے 2.5 سال بعد ہاتھ کھڑے کر دیے، مریم نواز کا بہاولپور میں ریلی سے خطاب۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کبھی کاٹ چھپائیں گے کبھی دکھائیں گے، دھاندلی کی پیداوار حکومت کو ہر صورت گھر بھجوائیں گے، پی ڈی ایم اختلافات کی کہانیاں سفید جھوٹ، تمام جماعتیں متحد اور ایک پیج پر ہیں، حقیقی جمہوریت اور تبدیلی کی جدوجہد جاری رہے گی، ووٹ چوری کر کے حکومت نہیں چلا کرتی، عوام کے نمائندے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر کھڑے ہیں۔ بلاول بھٹو سرداری کہتے ہیں نااہل حکمرانوں کو عوام کی طاقت سے گھر بھیجیں گے، وزیر اعظم کے پاس مسائل کا حل نہیں تو جان چھوڑ دیں، حکومتی وزراء سازشیں کر رہے ہیں لیکن پی ڈی ایم مستحکم ہے، عوامی مشکلات پر بات کریں تو حکومت این آر او کا رونا روتی ہے، عمران خان صرف اور صرف اپنی کرسی بچانا چاہتا ہے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور سے اراکین اسمبلی سردار مہندر پال اور آبدہ راجہ کی ملاقات، کہتے ہیں وزیر اعظم 31 جنوری سے پہلے یا بعد میں استعفیٰ نہیں دیں گے، عمران خان بطور وزیر اعظم اور حکومت دونوں اپنی آئینی مدت مکمل کریں گے، پی ڈی ایم جماعتیں ایک دوسرے سے ہاتھ کر رہی ہیں، سینٹ اور عام انتخابات دونوں اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ مانچسٹر سے قومی ایئر لائن کے اسلام آباد کے لیے پرواز میں صرف ایک مسافر موجود تھا، فلائٹ نمبر 9702 میں 371 مسافروں کی گنجائش تھی لیکن اس پرواز میں 370 نشستیں خالی تھیں، گجرات سے تعلق رکھنے والے واحد مسافر کے لیے طیارہ چارٹر فلائٹ جیسا بن گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارت پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے دہشت گردی کی معاونت کر رہا ہے، عالمی برادری مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی مظالم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لے، وزیر اعظم کی بلبلہ انگیز قیادت میں جنوبی پنجاب صوبے کی بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ ایف اے ٹی ایف کے بڑے مطالبے پر عمل درآمد شروع، پاکستان پوسٹ نے آج سے ملک بھر کے ڈاک خانوں میں عام سیونگ اکاؤنٹس اور اسپیشل سیونگ اکاؤنٹس بند کرنے کے کام کا آغاز کر دیا، 15 جنوری کو یہ دونوں سیونگ اکاؤنٹس مکمل بند کر دیے جائیں گے۔ بھارتی سیاح غیر ممالک میں آؤٹ آف کنٹرول، جن سے زیادتی کے جرائم میں ملوث ہونے لگے، بھارتی سیاح نے افغانستان میں 15 سالہ لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا، پولیس کی فوری کارروائی، ملزم گرفتار۔ بھارت میں آخری رسومات کی ادائیگی کے دوران شمشان گھاٹ کی چھت گر گئی، 18 افراد ہلاک، متعدد زخمی ہو گئے، بارش کی وجہ سے شمشان گھاٹ کی چھت کمزور ہو چکی تھی۔ کراچی میں 60ویں نیشنل امیچرز گولف چیمپئن شپ میں ملک کی نئی تاریخ رقم، پہلی مرتبہ 16 سال کے عمر خالد چیمپئن بن گئے، 292 کے مجموعی سکور کے ساتھ فتح حاصل کی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں سردی کی شدت برقرار، لاہور موٹر وے پر دھند حد نگاہ کم ہو گئی، موٹر وے M4 کو شام کوٹ سے کوٹ عبدالحکیم تک دھند کے باعث بند کر دیا گیا، ترجمان موٹر وے کے مطابق عوام فوگ لائٹس کا استعمال کریں۔